बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 11 न्यूज़ पाकिस्तान के साथ मैं हूं मुन्नज़रा। रुक करते हैं खबरों का। हाफिजाबाद से आदिल भट्टी के मुताबिक पिंडी भट्टिया में रात के समरे में बारिश शुरू होते ही रात 1 बजे से लेकर सुबह 8 बजे तक हवाएं फानी। सूरत हाल चंद्रा फसलों को बहुत नुकसान, पानी रोडों के ऊपर निकल आया। कसूर से खबर देंगे आपको। मलिक मोहसिन अली कसूरी के मुताबिक रहमत हस्पताल में सहूलियात की कमी, सच्चा बच्चा की जान को खतरात। कसूर के इलाके खडिया में वाक़या रहमत हस्पताल के खिलाफ संगीन इल्ज़ामात सामने आए हैं, जहां मुबैना तौर पर मुनासिब तिबी सहूलियात बगैर किसी सेक्शन जैसे बड़े ऑपरेशन किए जा रहे हैं। मुकामी शहरियों का कहना है कि हस्पताल की इमारत तो बना ली, लेकिन इंतज़ामिया की जानिब से बुनियादी सहूलियात फ्राहम नहीं की गई, जिसके बायस मरीजों की जानें खतरे में पड़ गई। तान्यावाला से खबर देंगे आपको। ब्यूरो चीफ फैसलाबाद दलबीर हुसैन के मुताबिक तान्यावाला साबिक वफाकी वज़ीर नासिर अली खान बलोच मरहूम के असाले सवाब के लिए उनके आबाई गाँव चक 455 कंजवानी में दुआया तकरीब का अहतमाम किया गया। तकरीब में इलाके भर से मजहबी सियासी शख्सियात, वकला, ताजर बरादरी और मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने बड़ी तादाद में शिरकत की। दुआया तकरीब से मारूफ मजहबी स्कॉलर मोहम्मद इलामा मौलाना तारिक जमील ने खिताब किया। मरहूम नासिर अली खान बलोच की सियासी समाजी खिदमात को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि मरहूम एक मिलनसार, दयानतदार और अवाम दोस्त शख्सियत के मालिक थे। ब्यूरो चीफ दलबीर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक समंदरी में मुल्क भर की तरह शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम की शबीह ताबूत और मजलिस इमाम बारगाह दौराबाज गोशरा रोड में निकाला गया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर कमर महमूद मंच ने अज़ादारों के लिए सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लिया। पुलिस, सिविल डिफेंस, डॉक्टर्स, एम्बुलेंसेज और दीगर मुतल्लिका हुकाम ने भी शिरकत की। यौम शहदा मौला अली अलैहिस्सलाम के जुलूस दौराबाज से बरामद हुआ, जिसमें मजलिस के बाद अज़ादारों ने मातम और जंजीर ज़नी की, नोहा खानी की। अंजुमन अशरिया और जनरल सेक्रेटरी असद अब्बास जावेद ने असिस्टेंट कमिश्नर कमर महमूद मंच और दूसरे इदारों जैसे कि शुरा को तमाम ज़रूरी सहूलियात फराहम करने, सिक्योरिटी को मौसर बनाने के लिए उनके तहफ़्फ़ुज़ात को सराहा। पानी लगा, बाप के जख्मी सर पे गई, एक मरतबा चीख मार के रोना शुरू किया। अली ने पुकार के कहा कि बेटी ज़ैनब सब्र करो, बेटी उम्मे कुलसूम सब्र करो, नबी ज़ादिया ऐसे रोया नहीं करते। और उसके बाद जुमला कहा कि ज़ैनब आज तो बाप का जख्मी सर देखकर रो रही है, कल जब नोके नेज़ा पर भाई के सर देखेगी तो क्या आलम होगा। गोशरा से खबर देंगे। मोहम्मद मुश्ताक की रिपोर्ट के मुताबिक यौम शहादत हज़रत अली के सिलसिले में मरकज़ी जुलूस बरामद। गोशरा में यौम शहादत हज़रत अली के मौके पर मरकज़ी जुलूस इमाम बारगाह हैदरिया से बरामद हुआ, जो अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ चौक सराफा पहुंचा। जुलूस में अज़ादारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और सीना कोबी के ज़रिए हज़रत अली को खराज अक़ीदत पेश किया। चौक सराफा पर मुनक़्क़िदा मजलिस से इलामा रियात हुसैन रिज़वी ने हज़रत अली की हयात तय्यबा, शुजाअत, अदल व इंसाफ और इस्लाम के लिए खदमात पर रोशनी डाली। गोशरा से मोहम्मद मुश्ताक की रिपोर्ट के मुताबिक 2 मुख्तलिफ वारदातों में शहरी लुट गई। गोशरा के मुसल्लह डाकुओं ने 2 मुख्तलिफ वारदातों में शहरियों को नकदी और कीमती सामान से महरूम कर दिया। पहला वाक़या चक नंबर 97 के करीब पेश आया, जहां चक 96 के रहायशी मोहम्मद शबीर को 2 मुसल्लह मोटरसाइकिल सवार गन पॉइंट पर रोककर उसके मोबाइल और फ़ोन, नकदी, हज़ारों रुपए नकदी छीन कर फरार हो गए। दूसरी वारदात 422 के करीब हुई, जहां चक 420 के कैसर अब्बास को 3 मुसल्लह डाकुओं ने असले के जोर पर रोककर हज़ारों रुपए नकदी छीन ली। सैयद एजाज हुसैन शाह की रिपोर्ट के मुताबिक उम्मीदवार बराए मेंबर कंटोनमेंट बोर्ड रावलपिंडी वार्ड नंबर 5 मलिक इमरान ऑफिसर की जानिब से राजड़ हाउस रावलपिंडी में लीगी रहनुमाओं के एहसास में एक पुरवकार इफ्तार डिनर का अहतमाम किया गया। रावलपिंडी के मज़ाफ़ाती इलाके चक्री रोड पर वाक़या राजड़ हाउस में मेंबर कंटोनमेंट बोर्ड रावलपिंडी वार्ड नंबर 5 के उम्मीदवार मलिक इमरान ऑफिसर ने मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं और कारकुनों के एहसास में एक पुरवकार इफ्तार डिनर का अहतमाम किया, जिसमें डिवीजनल सदर मेंबर कौमी असम्बली मलिक इब्रार अहमद, मेंबर पंजाब असम्बली मलिक मंसूर ऑफिसर, मेंबर पंजाब असम्बली मलिक इफ्तिखार अहमद, मेंबरान कंटोनमेंट बोर्ड रावलपिंडी रशीद अहमद खान, अरशद महमूद कुरैशी, राजा इरफान इम्तियाज़ और दीगर सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की। मेलसी से मोहम्मद जहांगीर भट्टी के मुताबिक मेलसी के नवाही इलाका बस्ती हरीचंद में राव रियाज अहमद कमाल, राना मोहम्मद दीन राव मोन ने माह मुक़द्दस रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे की आमद पर अपने
مشترکہ بیان میں کہا کہ رمضان مبارک برکت و رحمت اور مغفرت کا مہینہ ہے جو ہمیں صبر، برداشت، بھائی چارے، غریب و نادار افراد کی مدد کا درس دیتا ہے۔ اس مقصد مہینے میں ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، مستحق اور نادار افراد کے دل کھول کر مدد کریں، معاشرے میں محبت و قوت اور اتحاد کو فروغ دیں۔ انہوں نے کہا کہ رمضان مبارک ہمیں اپنے کردار اور اعمال کو بہتر بنانے کا بہترین مواقع فراہم کرتا ہے۔ میلسی سے محمد جہانگیر بھٹی کے مطابق میلسی شہر کے نادرا آفس میں نیٹ ورک کی خرابی کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ گزشتہ 2 روز سے نیٹ ورک مسلسل خراب ہونے کی وجہ سے سینکڑوں مرد و خواتین صبح سویرے دفتر پہنچ کر لمبی قطاروں میں کھڑے رہتے ہیں، لیکن گھنٹوں انتظار کے باوجود ان کا کوئی کام نہیں ہو پاتا۔ متاثرہ شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ غریب محنت کش لوگ ہیں جو روزانہ دہاڑی کر کے اپنے گھروں کا گزارا کرتے ہیں، مگر نادرا آفس کے چکر لگانے سے ان کی دہاڑی بھی ضائع ہو رہی ہے۔ شہریوں کے مطابق کئی گھنٹے لائن میں کھڑے رہنے کے بعد بھی کاؤنٹر تک پہنچتے ہیں تو بتایا جاتا ہے کہ نیٹ ورک بند ہے، جس کے باعث انہیں مایوسی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میلسی سے محمد جہانگیر بھٹی کے مطابق معروف سماجی شخصیت اور سابق چیئرمین یونین کونسل ککرے خورد مثالی کاشتکار میاں محمد عاصم ارائی نے کہا کہ رمضان مبارک کا مقدس مہینہ رحمتوں برکتوں والا ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ یہ ماہ مبارک ہمیں قربانی اثار کا درس دیتا ہے۔ اس ماہ مقدس میں ہمیں اپنے رشتہ داروں، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے۔ ہمیں چاہیے کہ رمضان مبارک میں مستحق افراد، نادار اور غریب افراد کی ضرورت کا زیادہ سے زیادہ خیال رکھیں۔ روزہ ہمیں برائیوں سے بچاتا ہے اور روزہ بہترین عبادت ہے جس کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کے ذریعے عطا کرتا ہے۔ لاہور سے اکبر بھٹی کی رپورٹ کے مطابق کفایت شعری صرف اعلانات سے نہیں بلکہ عملی اقدامات سے ہونی چاہیے۔ محمد فائق شاہ سرکاری وسائل کے غلط استعمال، شاہانہ اخراجات اور سرکاری گاڑیوں کے ذاتی استعمال پر فوری پابندی لگائی جائے۔ چیئرمین امن ترقی پارٹی محمد فائق شاہ نے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں کفایت شعری اقدامات کے اعلان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ موجودہ معاشی حالات میں حکومتی اخراجات میں کمی ناگزیر ہے، تاہم حقیقی کفایت شعری صرف اعلانات سے نہیں بلکہ عملی اقدامات سے ممکن ہے۔ قومی وسائل عوام کی امانت پر ہیں اور ان کا ضیاع کسی صورت قابل قبول نہیں، اس لیے ضروری ہے کہ سرکاری گاڑیوں کے ذاتی استعمال، شاپنگ، پروٹوکول اور آفس اوقات کے بعد غیر ضروری استعمال پر سخت پابندی عائد کی جائے۔ لاہور سے محمد اکبر بھٹی کی رپورٹ کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر محمد شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے پاکستان تاشی کے ماحول زیر مرزا ایوب کے ساتھ رکنی وفد سے ملاقات۔ پنجاب کو شکند اور بردار قرار دینے پر اتفاق، کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ ٹورزم، زراعت، لائف اسٹاک، میٹ پروسیسنگ، بیوریجز، سٹریس فوڈ اور دیگر سیکٹرز میں مالی تعاون پر اتفاق۔ اقبال کی طرف سے لاہور میں بابر پارک کی قیام کی تجاویز پر غور کیا گیا۔ آپ کو تاشقند نے لاہور میں دورہ کی تاریخی عمارتوں کی سلامتی پر مریم نواز شریف کو خراج عقیدت پیش کیا۔ مریم نواز نے قبول کی دعوت کرنے اور ان کے ساتھ دعوت بھی قبول کر لی۔ مریم نواز شریف پاکستانی قوم بالخصوص اہل پنجاب کے لیے نیک تمناؤں کا پیغام بھی دیا۔